अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, बहनों और भाइयों। कोई भी बात करने से पहले आप ये वीडियो देखें, ये देखें। हम में से कोई बंदा ये तरीका अपने बाप के सामने नहीं अपना सकता। अब हाथ बांध लिए, नमाज शुरू हो गई। अब करता क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन। अगर मुझे अपने वालिद से, अपने बाप से कोई चीज लेनी हो तो मैं अपने अब्बा जी से, अपनी अम्मा जान से कैसे बात करूंगा? क्या कहूंगा मैं? मुझे 100 रुपया चाहिए, मैंने ये करना, मैंने वो करना, मैंने ये करना, मैंने लोर जाना, मैंने लोतरा जाना, मैंने आना है, मैंने पहना है, मैंने कपड़े लेने, मैंने खाना है, मैंने पीना है। तो अब्बा जी क्या कहेंगे? पागल हो गया, क्या हो गया? दिमाग को हवा लग गई है। बदतमीज कहीं के, ये कैसे, किस अंदाज से, किस टोन में बात कर रहे हो आप? अगर एक चौधरी और नंबरदार से बंदा जाए कोई चीज मांगने के लिए तो बंदा क्या करता है उसे? है खान साहब, है चौधरी साहब, माशाल्लाह मैंने आपकी बड़ी तारीफ सुनी है, आप गरीबों की मदद करते हैं, आप उनकी ऐसी हेल्प करते हैं, आप ये करते हैं, आप वो करते हैं। अच्छा, फिर उसका जो चेहरा है, फिर बंदे का जो फेस है, चेहरा, उसको ऐसे आजिज़ी में ले जाएगा, उसको इस अंदाज से बनाएगा, पता चले कि बंदा मस्कीन है। और शक्ल से भी नजर आना चाहिए ना, तभी तो कुछ मिलेगा। शक्ल से भी, अपने फेस से, शक्ल से इजहार करेगा, अपने रोने वाला मुंह बनाएगा। कुछ तो रो पड़ते हैं तो बड़ा अक्सर रोने वाला मुंह बना लेते हैं बंदा बंदे के सामने। और उसकी हालत और कैफियत ये है, बड़े अदब से, बड़े एहतराम से, ठहर ठहर के, अपनी शक्ल बड़ी आजिज़ी से, बड़ी मुकम्मल तवज्जो से उस बंदे के सामने खड़ा है कि शायद मुझे इससे कुछ हासिल हो जाए, मुझे कुछ मिल जाए। एक अल्लाह की जात ऐसी है, जब बंदा अल्लाहु अकबर कहता है, तकबीर तारीमा, हर हलाल चीज हराम हो गई है। अब इसकी मुकम्मल तवज्जो अल्लाह तबारक व तआला की जात की तरफ हो गई है। हुजूर फरमाते हैं, जब बंदा कहता है ना अल्लाहु अकबर, अल्लाह फरमाता है, जी मेरे बंदे, तू मेरे घर में आ गया है, मुझे आवाज दी है, बता तुझे क्या चाहिए। फिर बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह सारी तारीफें तेरी जात वास्ते। फिर अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, ऐ फरिश्तों जमा हो जाओ, गवाह हो जाओ, मेरा बंदा आया हुआ है, मुझे बुला के मुझे कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह सारी तारीफें तेरे वास्ते, मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की है। फिर अल्लाह कहता है, जी मेरा बंदा तुझे क्या चाहिए? फिर वो कहता है अर्रहमानिर रहीम। अल्लाह खुश होता है, मेरे बंदे ने मेरी सना बयान की है। फिर बंदा कहता है मालिक यौमिद्दीन, मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की है। फरिश्तों से अल्लाह कह रहा है, ऐ मेरा बंदा तू बता तुझे क्या चाहिए? फिर इंसान कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह मैं तेरी इबादत करता हूँ और सिर्फ तुझी से मदद। मेरा बंदा तुझे क्या चाहिए? मसला क्या? बता, तू क्यों परेशान है? क्या मसला? अल्लाह मैं परेशान ना हूं तो क्या? जिस माशरे में मैं पैदा हुआ हूं सारे मुसलमान हैं, और हर मुसलमान का ये दावा है कि हम सही मुसलमान हैं और बाकी सारे खराब हैं। हर फिरके वाला, हर गिरोह वाला, हर जमात वाला अपनी तरफ हमें खींचता है। वो कहते हैं हम ठीक हैं, बाकी सारे गलत हैं। हमारे पास जो रास्ता है वो सिराते मुस्तकीम वाला है और बाकी सारे रास्ते गुमराह हैं। हर बंदा ये कहता है। और मैं एक सादा सा जट आदमी हूँ, मैं एक सादा सा बंदा हूँ, अब मुझे समझ नहीं आ रही। मैं तो जिसके पास जाता हूँ वो कुरान की आयत पढ़ देता है, आगे से हदीस रसूल पढ़ देता है। अब मुझे क्या पता कि कौन सा सिराते मुस्तकीम वाला है? अल्लाह, अब मैं तेरे सामने हाजिर हूँ, अब तू जानता है कि सिराते मुस्तकीम कौन सा है। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अब तू खुद ही मुझे सिराते मुस्तकीम दिखा दे कि कौन सी। अब इतनी अहम दुआ, इतनी अहम सूरत, अब उसको पढ़ने का तरीका क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम। तरह चल रही है क्या है? इबादत करने की ये तरीका, ये तभी सीखी है अल्लाह ताला से बात करने की। और कुछ ऐसे हैं जिन्हें पता ही नहीं है कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन क्या होता है, अर्रहमानिर रहीम किसे कहते हैं, मालिक यौमिद्दीन क्या होता है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन क्या होती है, इहदिना सिरातल मुस्तकीम क्या होता है। अच्छा, अक्सर ऐसे हैं जिन्हें पता नहीं है कि अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु किसे कहते हैं, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु कौन होता है, समझ आ रही, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद वो क्या होता है, रब्बी जानी मुकीम सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ वो क्या होती है। ये मैं क्या कह रहा हूँ अल्लाह से? अब मैं अल्लाह से दुआ मांग रहा हूँ, अब मैं अल्लाह से दुआ मांग, और मुझे पता ही नहीं है कि मैं क्या मांग रहा हूँ। ये नमाज है। फिर कहते हैं जी 5 वक्त का मैं नमाज हूँ जी, मेरे हालात खराब हैं, हालात ठीक नहीं। अब भाई आपने अभी तक नमाज पढ़ी नहीं, 5 वक्त तो दूर गिरी, अभी आपने तो एक नमाज भी नहीं पढ़ी। वरना नमाज ऐसी चीज है, हजूर ने फरमाया कल क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल नमाज का। अगर नमाज किसी की दुरुस्त निकल आई, अल्लाह के नबी के तरीके के मुताबिक नमाज पढ़ता था और नमाज उसे याद थी, तर्जमे के साथ याद थी, अदब के साथ, एहतराम के साथ, तमीज से खड़े होकर ठहर ठहर कर वो अल्फाज पढ़ता था, मुकम्मल तवज्जो से नमाज पढ़ता था। अगर कोई बंदा कल क़यामत के दिन अगर किसी की नमाज दुरुस्त हो गई, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ फरमाया है, अल्लाह तबारक व तआला नमाज की बरकत से बाकी सारी कमी कुताहियों को माफ करके उसके सारे अमाल दुरुस्त कर देगा। वहीं फासदत साइर अमलिही, अगर नमाज दुरुस्त ना निकली बाकी सारे सत्य खैरात नेकियां शेकियां सारी की सारी बर्बाद हो जाएंगी। अल्लाह तबारक व तआला सबको बेकार और ज़ाय कर देगा। अजीब बुजुर्गों, नौजवान साथियों, हम बाद में ये फैसला करेंगे कि हम अहले हदीस हैं या अहले देवबंद हैं या बरेलवी हैं या शिया हैं। पहले हम नमाज पढ़ने की आदत बनाएंगे। पहले हम अपने क्या करेंगे? 5 वक्त का अपने आप को नमाजी बनाएंगे। कोशिश करनी है हर बुजुर्ग ने और हर नौजवान ने
آپ کو جو مرضی پریشانی ہو، جو مرضی مسئلہ ہو، دنیاوی ہو، اخروی ہو، جو مرضی ہو، میں کہتا ہوں اس کائنات کا جو مرضی بڑے سے بڑا، چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ، اس کا جو حل ہے وہ نماز ہے۔ آپ وضو کریں، وضو کر کے مسجد میں آئیں اور 2 رکعت نماز ادا کریں، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ بڑی سے بڑی پریشانی اور چھوٹی سے چھوٹی پریشانی کیا کر دے گا؟ دور کر دے گا۔ لیکن نماز پڑھنی کس طرح ہے؟ ادب سے، احترام سے اور تمیز سے۔ وہ الحمد شریف ٹھہر ٹھہر کر الحمدللہ رب العالمین، اور میں پتا ہو کہ الحمدللہ رب العالمین کیا ہے، میں اللہ سے کیا کہہ رہا ہوں۔ الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم کیا ہوتا ہے، میں اللہ سے کیا کہہ رہا ہوں۔ کیوں؟ نماز ایک واحد ذریعہ ہے اپنے خالق اور مالک سے براہ راست بات کرنے کا۔ ہر روز انسان 5 بار اپنے رب سے براہ راست گفتگو کر سکتا ہے اگر اسے شوق ہے اپنے اللہ سے بات کرنے کا۔ اصل میں ہمارے دلوں میں یہ شوق ہی نہیں ہے، ہمارے دل میں یہ تڑپ ہی نہیں ہے، ہمارے دل میں یہ جذبہ ہی نہیں ہے کہ میں کہاں جا رہا ہوں، کام کاج چھوڑ کے دکان بند کر کے میں کہاں جا رہا ہوں۔ اگر دل میں یہ شوق ہو، دل میں یہ جذبہ ہو کہ ابھی میری ملاقات اللہ سے ہونی ہے، ابھی میں نے چند منٹوں کے بعد میں نے وضو کر کے جب میں نے اللہ اکبر کہنا ہے، تو میری براہ راست بات کس سے شروع ہو جائے گی؟ اللہ سے۔ وہ پہلے نہائے گا، پھر اچھے کپڑے پہنے گا، پھر خوشبو لگائے گا، کہ میری بات کس سے ہوگی؟ اللہ سے۔ وہ عربی سیکھے گا، عربی نہیں آتی، کچھ بھی نہیں آتا، اور اپنے آپ کو سمجھتے ہیں ہم مسلمان ہیں، ہم فلاں ہیں، ہم کچھ بھی نہیں، فی الحال ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ کچھ نمازی ہیں تو انہیں کوئی پتہ نہیں ہے کہ ہم نمازوں میں کیا کہتے ہیں، اکثر بے نمازی ہیں۔ تو عزیز بزرگ و نوجوان ساتھیوں، اس بھائی کی یہی ایک گزارش ہے، یہی ایک التجا ہے، خدا را اپنی نمازوں کو ضائع نہ کریں، اپنی جوانی کو ضائع نہ کریں۔ یہ نور ہے، یہ نور اس دنیا میں رہ کے ہمیں حاصل کرنا ہے۔ اگر مرنے کے بعد پل صراط کراس کرنی ہے تو اس کا طریقہ یہی ہے، آپ آج ہی سے اپنے آپ کو 5 وقت کا نمازی بنائیں، اور آج ہی سے نماز پڑھنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نماز پڑھنے کا طریقہ ہے اس کو ڈھونڈیں، اس کو تلاش کریں، اسی کے مطابق نماز پڑھنے کی کوشش کریں، اور آج ہی سے جو دعائیں ہم نماز میں پڑھتے ہیں ان دعاؤں کا ترجمہ یاد کرنا شروع کر دیں۔ 1 ہفتہ لگے گا، 15 دن لگیں گے، 1 مہینہ لگ جائے گا، اللہ اکبر۔ پھر جب مجھے ترجمہ بھی آ جائے گا اور مجھے دعائیں بھی آ جائیں گی، پھر دیکھنا میری پہلے والی نماز میں اور بعد والی نماز پڑھنے میں کتنا فرق ہے۔ پھر عاجزی بھی آ جائے گی، اور پھر رونا بھی آ جائے گا، اللہ، پھر سارا کچھ آ جائے گا۔ جب سمجھ آئے گی تو پھر سب کچھ آ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب دیکھا میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، یہ تھے قاری عدنان ساجد حافظہ اللہ تعالیٰ۔ یہ ایک نیوٹرل عالم ہیں، بڑے زبردست عالم ہیں۔ یہ اسی مشن پہ ہیں جس مشن پر انجینئر محمد علی مرزا صاحب حافظہ اللہ تعالیٰ تھے۔ مطلب یہ کہ یہ بھی قرآن و سنت کی بات کرتے ہیں، فرقہ واریت سے ہٹا کے ہمیں قرآن و سنت پر لے کر آتے ہیں۔ اور ان کی یہ ویڈیو مجھے اتنی خوبصورت لگی، اتنی اچھی لگی کہ میرا دل کیا کہ میں آپ لوگوں سے بھی شیئر کروں۔ میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، ہم تو بچپن سے ہی ایسے نماز پڑھتے آ رہے ہیں، سپیٹ و سپیٹ۔ ہمیں کسی نے نہیں سکھایا کہ جب ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں جاتے ہیں تو ہمیں ٹھہر ٹھہر کے آرام سکون سے ترجمے کے ساتھ دماغ میں ترجمہ رکھتے ہوئے نماز جو ہے صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھنی چاہیے، اور آرام سکون سے، مطلب کہ ہمیں پتہ ہو کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں۔ یہ چیز ہمیں قاری عدنان ساجد کی اس ویڈیو میں سیکھنے کو ملی۔ میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، میں ہر بار یہ بات ضرور کہتا ہوں کہ میں نے یہ چیز نوٹ کی ہے امیر سے امیر لوگوں کی اور غریب سے غریب لوگوں کی، کہ وہ جب کوئی چیز لینے جاتے ہیں تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ انہیں اعلیٰ سے اعلیٰ چیز ملے دنیاوی۔ مطلب جیکٹ لینے جائیں گے تو اس کو ہاتھ لگا کے چیک کریں گے کہ کہیں سے پھٹی تو نہیں ہوئی، گرم تو ہے، کپڑا کون سا ہے، ٹھیک ہے۔ کپڑا لینے جائیں گے کوئی شلوار قمیض، اس کو چیک کریں گے، بار بار اسے چیک کریں گے، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی چیز، دودھ لینے لگیں گے بچے کا تو چیک کریں گے خالص ہے، بچے کا پیٹ تو نہیں خراب ہوگا، خالص دودھ ہے۔ ہر شے لوگوں کو خالص چاہیے، ٹھیک ہے نا، یہ بات آپ نوٹ رکھیے گا، ہر شے لوگوں کو خالص چاہیے۔ لیکن جب بات آتی ہے دین کی تو دین میں یہ کہتے ہیں مولوی نے یہ کہا ہے، ہم نے یہ سنا ہے، میرے دادا نے یہ کہا ہے، میرے پردادا نے یہ کہا ہے، میری امی نے یہ کہا ہے، میری نانی نے یہ کہا ہے۔ یہ نہیں سوچیں گے کہ قرآن میں کہاں لکھا ہے، حدیث میں کہاں لکھا ہے۔ میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، دیکھیں نماز ایک ایسی چیز ہے جس کا سب سے پہلے سوال ہوگا، سب سے پہلے نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ کمپلسری پیپر نماز ہے، اگر اس پیپر میں پاس ہو گئے تو پھر آپ کی جو ہے اگلے مراحل بھی آسان ہوں گے۔ اچھا، خالی نماز کا پوچھا نہیں جائے گا، محاسبہ کیا جائے گا، نماز کب پڑھی، کس طریقے پہ پڑھی، سنت کے مطابق پڑھی یا نہیں پڑھی۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم دیکھیں کہ کون سی نماز جو سی ہے وہ سب سے بہترین ہے۔ تو ہم یہ دیکھیں گے کہ کون سی نماز سب سے بہترین ہے تو ہمیں الٹیمیٹلی یہ پتہ لگے گا کہ سب سے بہترین وہ نماز ہے جو قرآن و سنت سے چلتی ہوئی آ رہی ہے، یعنی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایگزیکٹلی طریقہ کیا تھا نماز پڑھنے کا۔
تو میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، جب آپ اس کے اوپر تحقیق کریں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ جو ہمیں بچپن سے نماز سکھائی گئی تھی وہ کچھ اور تھی، اور جو کتاب و سنت میں لکھی ہوئی ہے وہ کچھ اور ہے۔